अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे शख्स के मुतालिक बात करेंगे जिनसे दोस्ती का ऐलान खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किया है। आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे नबी के मुतालिक बात करेंगे जिनकी सुन्नतें आज भी ज़िंदा हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ सैयदना हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की। और आज की इस वीडियो में हम उनकी ज़िंदगी के एक शानदार हिस्से के मुतालिक जानेंगे। मेरा नाम है यासिर परवेज़। तो चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इराक़ में पैदा हुए थे। उस दौर में इराक़ की सरज़मीन पर उस दौर की सबसे ताकतवर हुकूमत आबाद थी। उस हुकूमत का नाम था द बेबीलोनियन किंगडम, यानी बाबुल की सल्तनत। बाबुल में कुफ्र उरूज पर था। हर तरफ बुत परस्ती ही बुत परस्ती होती थी। और फिर एक दिन एक बुत परस्त बनाने वाले के घर में, कि जिसका नाम आज़र था, एक बेटा पैदा होता है और वो थे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद बुत बनाने के मामले में काफ़ी मशहूर थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बचपन से ही ये बात समझ नहीं आती थी कि ये लोग ऐसी चीज़ों से क्यों मांगते हैं जो कि हिल भी नहीं सकती। वो बचपन में बुतों को खिलौनों के तौर पर इस्तेमाल किया करते थे। और एक दिन उनके वालिद ने उन्हें बताया कि ये पुतले खुदा को रिप्रेजेंट करते हैं, इसीलिए लोग अपनी बातें मनवाने के लिए इन्हें फल और तोहफे देते हैं। लेकिन ये सब सुनने के बाद भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दिल को तसल्ली नहीं मिलती। जैसे जैसे वो बड़े होते हैं उनकी बेचैनी बढ़ती ही जाती है। बल्कि वो तो लोगों से सवाल भी करते हैं कि कैसे पत्थर और लकड़ी के बुत वो खुदा हो सकते हैं जिसने ये सब कुछ बनाया है। और सबसे ज़्यादा हैरत उन्हें इस बात की होती है कि ये लोग उनकी इबादत करते हैं जो ना इन्हें नफ़ा पहुँचा सकते हैं और ना नुकसान। अब बात करते हैं कि जब सैयदना हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का पैगाम सुना, मतलब जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नबूवत का ऐलान हुआ, तो एक दफ़ा इब्राहीम अलैहिस्सलाम बेचैनी में पहाड़ों की तरफ चले गए ताकि वो आसमान को देख सकें और कुदरत को महसूस कर सकें। और उन्हें एक आवाज़ बुला रही थी। और फिर अल्लाह ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि इसके ताबे हो जाएं और मुसलमान हो जाएं। ये सुनने के बाद इब्राहीम अलैहिस्सलाम ज़मीन पर गिर पड़े और सजदा रेज़ हो गए और कहा कि मैं रब्बे कायनात के लिए सर तस्लीम खम करता हूँ। इस सब के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने पैरों पर खड़े हुए और घर वापस आ गए। अब उनकी ज़िंदगी पूरी तरह तब्दील हो चुकी थी और उनका दिल अमन से भर चुका था। मेरे व्यूअर्स, अब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास एक बिल्कुल नया मकसद था। उनका मकसद था अपने लोगों को हक़ की तरफ लेकर आना और अल्लाह का तारुफ कराना और उनकी मदद करना ताकि वो इस्लाम कबूल कर सकें और सिर्फ अल्लाह को अपना खुदा मान सकें जो कि हक़ है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तौहीद की दावत को अपने घर से शुरू किया। वो अपने वालिद के पास गए जिनसे वो बहुत मोहब्बत किया करते थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, अब्बा जान, आप इन बुतों की इबादत क्यों करते हैं जो ना सुन सकते हैं, ना कुछ देख सकते हैं और ना ही आपको कुछ दे सकते हैं। अब आपके वालिद गुस्से में आ गए। कहा कि इब्राहीम, ये क्या कह रहे हो? इब्राहीम, ये जो मेरे माबूद हैं, तुमने इनसे मुँह फेर लिया है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम समझाते हैं कि अब्बा जान, मेरे पास वो इल्म आया है जो आपके पास नहीं आया। अल्लाह ने वही के ज़रिए से मुझे सब कुछ बता दिया है। आपको मेरी बात माननी पड़ेगी। मैं आपको सीधा रास्ता दिखाऊंगा। तो आपके वालिद और गुस्सा हो गए। उनका मानना था कि मुझे इतने बरस हो गए इन बुतों की इबादत करते हुए और ये कल का बच्चा मुझे समझा रहा है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, देखिए अब्बा जान, शैतान की पैरवी न कीजिए। वो तो बड़ा गुनहगार था, बागी था। ये अब्बा जान, मुझे बड़ा अंदेशा है कि कहीं आप अल्लाह की नज़रों में शैतान के साँचे में शुमार ना हो जाएं और आप पर अल्लाह का अज़ाब न आ जाए। लेकिन वालिद ने जवाब दिया, ए इब्राहीम, तू मेरे माबूदों से रुगर्दानी कर रहा है। निकल जाओ, दफ़ा हो जाओ मेरी नज़रों के सामने से। लेकिन तौहीद के पक्के इब्राहीम अलैहिस्सलाम क्या कहते हैं? काला सलामुन अलैह। अच्छा ठीक है अब्बा जान, आप पर अल्लाह की सलामती हो। मैं जा रहा हूँ घर छोड़ के, लेकिन मैं मेरे रब से दुआ ज़रूर करूँगा कि वो आपको हिदायत दे। वो मुझ पर बहुत मेहरबान है। मुझे उम्मीद है कि वो मेरी दुआ को रद्द नहीं करेगा। अब ज़रा देखिए इब्राहीम अलैहिस्सलाम के अल्लाह से मोहब्बत। एक बार में आप घर छोड़कर आगे बढ़ गए। अब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आम लोगों में दावत और तबलीग का काम शुरू करते हैं और लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाते हैं और उन्हें बुतों की हकीकत से भी आगाह करते हैं। लेकिन वो लोग हक़ की तरफ नहीं आते। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सोचते हैं कि कोई तो ऐसी गहरी बात इनके दिल में बस चुकी है जिसकी वजह से ये लोग जागने को तैयार नहीं। क्योंकि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम लोगों से तबलीग किया करते थे तो लोग कहते थे, इब्राहीम तुम बात तो सही करते हो, ठीक तो कह रहे हो तुम, लेकिन ये हमारे बावजात का दीन है। हम सालों से इस पर चलते आ रहे हैं, ऐसे कैसे छोड़ दें इसे? तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहते हैं कि तुम दुनिया की मोहब्बत और उसकी ज़िंदगी की वजह से झगड़े हुए हो, वरना तो मैंने सब कुछ खोल दिया है तुम्हारे ऊपर। तुम्हें मालूम है ये सब बकवास है, लेकिन वो जो दुनिया की मोहब्बत है तुमने उससे ज़्यादा अहमियत दी हुई है। अब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने नरम अंदाज से तो कोशिश कर ली थी और उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। तो उन्होंने सोचा कि अब वक्त आ गया है कि इन पर हथौड़ा चलाया जाए। और अब आप तौहीद बयान करने का अंदाज़ इब्राहीम ही देखेंगे कि किस तरह से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दो रास्ते बिल्कुल साफ़ कर दिए। एक वो रास्ता जो हिदायत की तरफ लेकर जाए और एक वो जो गुमराही की तरफ। जब सारे पैदल नाकाम हो गए तो एक दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सोचा कि आज कुछ ऐसा करूँगा कि सब कुछ इनके सामने साफ साफ आ जाएगा। तो एक दिन उस कौम का एक बहुत बड़ा त्यौहार आया जिसमें सारा शहर एक मैदान में जमा होकर एक ख़ास सितारे की पूजा किया करता था। ज़रा अंदाज़ा कीजिए कैसी कौम थी, बुतों को भी पूजा करती थी और सितारों को भी। तो जब वो त्यौहार आया तो सभी लोग शहर छोड़कर उस इबादत वाली जगह पर जाने लगे। तो जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से पूछा गया कि तुम भी चलो, तो आपने कहा कि मेरी तबीयत ठीक नहीं, तुम लोग जाओ। और मुकम्मल शहर खाली हो गया।
اب جیسے ہی سب چلے گئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کا جو بت خانہ ہوتا تھا جہاں طویل تعداد میں بت ہوتے تھے وہاں آپ پہنچ گئے اور ان معبودوں کے سامنے بڑے بڑے تھالوں میں بہت سا کھانا رکھ دیا اور تانے کے طور پر کہا کہ کھاؤ، کھاتے کیوں نہیں، ذرا کچھ کھا کر تو بتاؤ، کچھ بولتے کیوں نہیں؟ اور ظاہر سی بات ہے وہ پتھر کے بتوں کو کیا کرنا تھا، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک کلہاڑا لیا اور طاقت لگا کر ایک ایک کر کے سارے معبودوں کو توڑ دیا، اور جو ان کا سب سے بڑا اور جسے وہ سب سے زیادہ اہمیت دیا کرتے تھے اس بت کے کندھے پر ابراہیم علیہ السلام نے وہ کلہاڑا رکھ دیا۔ اب جب سب لوگ تہوار منا کر واپس آئے تو ٹوٹے پتھروں کو دیکھ کر حیران رہ گئے، سب کا خون کھولنے لگا اور کہا کون ہے وہ جس نے ہمارے معبودوں کا یہ حال کیا ہے؟ تو کچھ لوگوں کو یاد آنے لگا کہ ہاں ایک نوجوان ہے جس کے باغیانہ خیالات ہیں، وہ ذکر کرتا رہتا ہے کہ ان بتوں میں کچھ نہیں، وہ ابراہیم ہے۔ تو ان لوگوں نے کہا بلاؤ اسے، تو آپ آ گئے۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا گیا کہ کیا ابراہیم تم نے کیا ہے یہ؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا مجھ سے کیا پوچھتے ہو، جو ان سے بڑا ہے اس سے پوچھو، سب ٹوٹے پڑے ہیں اور یہ ثابت کھڑا ہے۔ اب یہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے الفاظ جو ان سے بڑا ہے ان کا مطلب ہے وہ خود، کیونکہ وہ تو انسان تھے اور بتوں سے زیادہ طاقتور تھے، اور ان شہر والوں نے اس کا مطلب بڑے بت سے لیا۔ یہ بات سننے کے بعد وہ لوگ کہنے لگے ارے ابراہیم تمہیں تو پتہ ہے یہ بات نہیں کر سکتے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فوراً کہا تف ہے تم پر اور تمہارے آباء و اجداد پر، تم ایسوں کی عبادت کرتے ہو جو بات تک نہیں کر سکتے، جو خود کا دفاع بھی نہیں کر سکتے، ایک عام انسان بھی اپنا دفاع کرتا ہے۔ یہ سننے کے بعد وہاں کھڑے لوگوں نے اپنے دلوں میں سوچا کہ ہاں ابراہیم بات تو ٹھیک کر رہا ہے، لیکن پھر لوٹے، پھر وہ دنیا کی محبت اور آباء و اجداد کی محبت انہیں حق سے واپس کھینچ لائی۔ اب اتنا سب کچھ ہونے کے بعد لوگ چپ کہاں بیٹھنے والے تھے، لوگوں نے فوراً بیبلون کے اس وقت کے بادشاہ سے شکایت کر دی۔ اس وقت بابل ملوکیت کا بادشاہ تھا نمرود، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس کے دربار میں پیش کیا گیا۔ نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہا کہ ابراہیم ہم نے سنا ہے تم ہمارے علاوہ کسی اور کی بات کرنے لگے ہو۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا ہاں۔ تو بادشاہ نے پوچھا کون ہے وہ خدا؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا میرا خدا وہ ہے جو زندہ رکھتا ہے اور مارتا ہے۔ تو اس نے کہا میں بھی زندہ رکھتا ہوں اور مارتا ہوں۔ یہ کہنے کے بعد اس نے 2 قیدیوں کو بلایا، ایک کا سر وہیں تن سے جدا کر دیا اور ایک کو رہا کر دیا، اور کہنے لگا کہ دیکھو میں نے بھی مارا اور زندہ رکھا، تو میں خدا ہوا کہ نہیں؟ اب یہاں آ کر حضرت ابراہیم علیہ السلام سمجھ جاتے ہیں کہ یہ بے انتہا جہالت کا شکار ہو چکا ہے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سمجھ جاتے ہیں کہ اس کے اوپر ایک سخت وار کرنا ہی پڑے گا۔ اور ابراہیم علیہ السلام اس بادشاہ سے کہتے ہیں کہ میرا خدا مشرق سے سورج نکالتا ہے، تو ذرا مغرب سے نکال کر دکھا۔ اب وہ بادشاہ حق کا بک رہ گیا کہ یہ کیسے کروں، اور حق کی ڈیبیٹ میں شکست ہونے کے بعد غصے میں آ کر اس نے حکم دیا کہ جلاؤ اس کے لیے ایک بہت بڑی آگ اور ڈال دو اس کو اس میں۔ حکم ملتے ہی کافروں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے ایک بہت بڑی آگ جلانے کی تیاری شروع کر دی۔ کچھ دنوں تک لکڑیاں اکٹھی کی گئیں تاکہ ایک بڑی آگ جلائی جا سکے، اور وہ لوگ اتنی بڑی آگ اس لیے جلا رہے تھے کیونکہ وہ سوچ رہے تھے کہ اتنی بڑی آگ دیکھنے کے بعد ابراہیم کو عقل آ جائے گی، لیکن وہ نہیں جانتے تھے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنتیں تو 5000 سال بعد تک بھی زندہ رہنی تھیں۔ خیر اب وہ دن آتا ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنا تھا، اور وہ لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈال دیتے ہیں، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے آگ میں جاتے وقت الفاظ تھے حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اس کا مطلب ہے ہمارے لیے اللہ ہی کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے۔ اور اللہ آگ کو حکم کرتا ہے یہ آگ ٹھنڈی ہو جائے ابراہیم پر اور سلامتی بن جا، مطلب اتنی ٹھنڈی نہ ہو جانا کہ ابراہیم کو ہی ٹھنڈ لگنے لگ جائے، مطلب سلامتی والی بن جانا۔ اور اللہ کے حکم سے وہ آگ ابراہیم علیہ السلام کے لیے ایسی بن گئی کہ ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھ کی جو رسی تھی جس سے ان کے ہاتھ بندھے ہوئے تھے وہ تک جل گئی، لیکن ابراہیم علیہ السلام کے ایک بال تک کو نہیں جلایا۔ سبحان اللہ۔ اور جب حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ میں سے زندہ باہر آئے تو ان کے جو باپ تھے آزر، وہ کہہ رہے تھے واہ ابراہیم کیا رب ہے تیرا۔ میرے ویورز ذرا سوچئے کتنی آزمائشیں تھیں اس پورے واقعے میں۔ سب سے پہلے بت پرستوں کے پورے شہر سے گرے ہونے کے باوجود بھی حق کو پہچاننا، پھر توحید کا اتنا پکا ہونا کہ گھر وغیرہ اور بے انتہا پیارے والد کو اللہ کے لیے چھوڑ دینا، پھر سارے شہر کے پیچھے سے بت خانے میں تباہی مچا دینا اور موت کی پرواہ کیے بغیر بادشاہ کی آنکھوں سے آنکھ ملا کر اس کو لاجواب کر دینا، اور آخر میں صرف اللہ پر بھروسہ کر کے بہت بڑی آگ میں کود جانا۔ اور ان سبھی آزمائشوں میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کھڑے اترتے ہیں۔ اسی لیے اللہ قرآن میں فرماتا ہے جب آزمایا ابراہیم کو اس کے رب نے تب وہ ان آزمائشوں میں کامیاب ہوا۔ اور تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، اور اس نام کا مطلب ہوتا ہے اللہ کا دوست۔ تو میرے ویورز یہ تھی آج کی ویڈیو۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پیدائش سے لے کر ان کو آگ میں ڈالنے تک کے واقعے کے متعلق جانا، اور مجھے امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو آج سے اچھے مسلمان کی طرح زندگی گزارنے کی کوشش کیجیے گا، میں بھی کروں گا۔ اللہ آپ سبھی کو سلامت رکھے، آمین۔ جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة